बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, याजूज माजूज आखिर कौन है या क्या है? क्या ये कोई जानवर है या कोई ऐसी मखलूक जिसे ना कभी किसी ने देखा और ना ही जाना, या फिर ये हम जैसे ही इंसान हैं? आखिर ये मखलूक है क्या और इस वक्त कहाँ मौजूद है? अगरचे ये मौजूद बहुत वजाहत तलब है और इस पर बहुत सी वीडियोज़ भी बन चुकी हैं, लेकिन इन वीडियोज़ में जो हक़ाइक़ बयान किए गए हैं वह हकीकत कम और अफसाना ज़्यादा नज़र आते हैं। लेकिन हम आज की वीडियो में याजूज माजूज का जायज़ा कुरान और हदीस की रोशनी में लेंगे। इस्लाम में याजूज माजूज का जिक्र कुरान और हदीस दोनों में मिलता है और इसे कुर्ब क़यामत की 10 बड़ी निशानियों में से एक बताया जाता है, जिसमें दज्जाल और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी का भी जिक्र है। इस फितने का जिक्र तौरात में भी मौजूद है। आखिर याजूज माजूज की शुरुआत कहाँ से हुई, इनका तारीखी पस मंज़र क्या है, ये सब बातें जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप इस तरह की मज़ीद इस्लामी वाक़यात पर मबनी वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सकें। प्यारे दोस्तों, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कुछ अरब एक यहूदी आलम के पास गए और उससे मशवरा किया कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा क्या सवाल पूछा जाए कि उनके नबी होने की हकीकत वाज़ेह हो जाए। इस यहूदी आलम ने अरबों को 3 सवाल पूछने का कहा। सवाल नंबर 1, वो कौन सा शख्स है जो दुनिया के 3 कोनों तक गया? सवाल नंबर 2, असहाबे काफ कौन है? सवाल नंबर 3, रूह क्या है? इन तीनों सवालों में हमारा मौजू बहस और गौर तलब सवाल नंबर 1 ही होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इस सवाल का जवाब अपने महबूब को यूँ अता फरमाया, ये आपसे दरियाफ्त करते हैं ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुल्करनैन के बारे में, आप कह दीजिए मैं तुम्हें इसकी कुछ खबर देता हूँ। इस आयत मुबारक के अंदर ज़ुल्करनैन नाम की शख्सियत का जिक्र किया गया है और यही वो शख्सियत है जिनका सवाल उस यहूदी आलम ने किया था कि वह कौन सा मुसाफिर है जो दुनिया के 3 कोनों तक गया। प्यारे दोस्तों, ज़ुल्करनैन के बारे में सबसे पहले तफसीली तहकीक करने वाले मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद थे। उनके मुताबिक ज़ुल्करनैन 580 कबल मसीह में पैदा होने वाले एक ईरानी बादशाह थे, जिन्हें यूनानी साइरस द ग्रेट और ईरानी कोरस कबीर के नाम से जानते थे। ज़ुल्करनैन के लफ्ज़ी मायने 2 सींग वाला या 2 सींग। दर हकीकत ज़ुल्करनैन के ज़ेर अतात 2 सल्तनतों मीडिया और पारसा को ज़ाहिर करते हैं। जब ज़ुल्करनैन का मकबरा खोदा गया तो उसमें 3 सींगों वाला एक मुजस्समा भी दरियाफ्त हुआ। इन 3 सींगों पर नुमाया तौर पर कुनिंदा किए गए दुनिया के 3 हिस्से नुमाया हैं जहां ज़ुल्करनैन गए और उनको फतह किया। पहला हिस्सा अफगानिस्तान, ईरान और बलूचिस्तान, जबकि दूसरा हिस्सा अर्मीनिया, सीरिया और तुर्की का इलाका, जबकि तीसरा हिस्सा इराक का इलाका है। मगर दोस्तों, यहाँ सवाल यह है कि यहूदी ज़ुल्करनैन को कैसे जानते थे? इस बात को समझने के लिए हमें 586 कबल मसीह की बाबुल की तारीख में जाना पड़ेगा। बाबुल उस वक्त की मजबूत रियासत समझी जाती थी जब बाबुल के बादशाह ने यरूशलेम पर हमला किया और फर्स्ट टेम्पल को तबाह कर दिया और वहां मौजूद तमाम यहूदी आबादी को गुलाम बनाकर वो बाबुल ले आया। 539 कबल मसीह में ज़ुल्करनैन ने आसानी से बाबुल को शिकस्त देकर उसे फतह कर लिया। ज़ुल्करनैन ने यहाँ कोई खून खराबा नहीं किया और बहुत ही कम मुज़ाहमत के साथ बाबुल को फतह किया, चूँकि वो एक नरम दिल और आदिल हुक्मरान थे और जहाँ जाते थे लोग उनके अखलाक और शख्सियत से मुतासिर होकर उनकी फौज में शामिल हो जाते थे। बाबुल पर कब्जा के बाद ज़ुल्करनैन ने अपना मशहूर ज़माना फरमान जारी किया, जो कि आने वाली नस्लों के लिए पहला कानूनी आइन बना, जिसकी नकूल आज भी यूनाइटेड नेशन असेंबली की बिल्डिंग, ब्रिटिश म्यूजियम और ईरानी पार्लियामेंट में मौजूद हैं। हत्ता कि अमेरिका और यूरोप में सियासतदान बाकायदा तौर पर रियासत के मामला को चलाने के लिए पहले इन कवानीन को ज़रूर पढ़ते हैं। प्यारे दोस्तों, ज़ुल्करनैन वो वाहिद गैर यहूदी शख्सियत थे जिन्हें यहूदी अपना मसीहा करार देते थे। उनकी सल्तनत मौजूदा दौर के पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ईरान से लेकर यूनान के साहिलों तक फैली हुई थी। रब करीम ने कुरान पाक के अंदर ज़ुल्करनैन और याजूज माजूज की मुलाकात को कुछ इस अंदाज में पेश किया है। वो एक राह के पीछे लगा। उलमा के मुताबिक इस आयत के मुताबिक ज़ुल्करनैन एक सफ़र पर निकलते हैं जहां वो ऐसे इलाके में पहुंच जाते हैं जहां सिर्फ एक सिमत में आगे बढ़ना मुमकिन है। इससे मजीद आगे अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, यहाँ तक कि वो सूरज के डूबने की जगह तक पहुँच गया और उसे एक कीचड़ नुमा चश्मे में गुरूब होता हुआ पाया और उसके पास एक कौम को भी पाया। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ए ज़ुल्करनैन, या तुम इनको सजा दो या उनके लिए कोई बेहतर रविश इख्तियार करो। इस आयत मुबारक में जगह जगह इलामती इशारे मौजूद हैं जिन्हें समझने के लिए तारीख का मुताला बहुत ज़रूरी है।
इस आयत मुबारक में वाज़ेह है कि ज़ुल्करनैन मगरिब की जानिब रवाना हुए और उस वक्त ज़ुल्करनैन के सल्तनत के मगरिब में अर्मीनिया का इलाका था। उस वक्त के मौजूदा अर्मीनिया में 3 बड़ी झीलें अर्मानिया, वान और सवान मौजूद थीं, मगर आज के मौजूदा अर्मीनिया में सिर्फ झील सवान मौजूद है और उसी की तरफ ज़ुल्करनैन बने। ये झील अर्मीनिया के कुल रकबे का 5% है। कुरान पाक में इस झील की खसूसियत उसकी काली रंगत या कीचड़ नुमा होना है। आयत मुबारक में मज़ीद बताया गया है कि ज़ुल्करनैन इस जगह एक कौम का आबाद पाया और अल्लाह ने उनको इख्तियार दिया कि वो उनसे जो चाहे सलूक करे। इसके अलावा उस सफ़र के दूसरे हिस्से की वजाहत करते हुए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, यहाँ तक कि वो सूरज के निकलने की जगह तक जा पहुँचा और उसे एक ऐसी कौम पर निकलता पाया कि उनके लिए हमने इससे कोई और ओट न बनाई थी। प्यारे दोस्तों, इस आयत मुबारक में जिस इलाके यानी सूरज के निकलने की जगह का जिक्र मौजूद है वो मौजूदा आज़रबाईजान का इलाका है, जहाँ ओट से मुराद दरख्त और नबातात हैं, क्योंकि आज़रबाईजान का बेशतर इलाका बारिश न होने के सबब सहराई है। आज़रबाईजान के शिमाल में मौजूदा दौर के दागिस्तान का इलाका शुरू हो जाता है। उसी जगह एक शहर भी मौजूद है जिसका नाम दरबंद है और यही वो जगह है जहाँ ज़ुल्करनैन पहुंचे थे। दरबंद फारसी ज़बान का लफ्ज़ है और इससे मुराद घर यानी दरवाज़ा और बंद यानी दरवाज़ा या राह को बंद करना है। इस इलाके के मगरिब में कोहे काफ का पहाड़ी सिलसिला मौजूद है और मशरिक में बहरे खिज़र वाक़िए है। ये वही जगह है जहाँ ज़ुल्करनैन ने याजूज माजूज को रोका और वो बंद बनाया। इससे मजीद आगे के सफ़र की दास्तान कुरान पाक में कुछ यूँ बयान होती है, यहाँ तक कि वो तो पहाड़ों के दरमियान पहुँचा और उसके पास उसने एक ऐसी कौम को पाया जो बात समझने के करीब न थी। बस इस आयत मुबारक में जिस कौम का जिक्र किया गया है ये वही कौम है जो ज़ुल्करनैन को दरबंद के इलाके में मिली और ये लोग ज़ुल्करनैन की बात समझने के काबिल न थे। और मजीद अहम निशानी ये कौम तो पहाड़ों के दरमियान आबाद थी, क्योंकि ये जगह ज़मीन की सतह से कुछ ऊंचाई पर वाक़ई थी और एक पहाड़ी टीला था। आज के दौर में भी वो किला मौजूद है जो ज़ुल्करनैन ने इस कौम को यानी याजूज माजूज को रोकने के लिए बनाया था। इससे मजीद आगे रब करीम ने वजाहत फरमाई कि उन्होंने कहा, ए ज़ुल्करनैन, याजूज माजूज इस मुल्क में बड़े भारी फसादी हैं, तो क्या हम आपके लिए कुछ खर्च का इंतज़ाम कर दें कि आप हमारे और उनके दरमियान एक दीवार बना दें। इस आयत मुबारक में उन्हों लफ्ज़ से मुराद वही आबाद एक कौम है जो कि ज़ुल्करनैन से अपना मसला बयान कर रही है कि यहाँ मौजूद एक और मजीद कौम यानी याजूज माजूज बहुत फसादी हैं और अगर आप कहें तो हम आपके लिए मालो ज़र का इंतज़ाम कर दें ताकि आप उनके यानी याजूज माजूज के और हमारे दरमियान एक दीवार बनवा दें। प्यारे दोस्तों, अक्सर लोगों को ये गुमान है कि याजूज माजूज कोई ऐसी मखलूक है जो गैर इंसानी और देवकामत है। ये गुमान सिर्फ कुरान और हदीस का मुताला न करने का नतीजा है। लिहाजा यही वजह है कि लोग कुर्बे क़यामत की इतनी बड़ी निशानी से बेखबर हैं, जिसका तज़किरा पूरी वजाहत के साथ कुरान और हदीस में मौजूद है, और ये भी कि वो इंसान ही है, हत्ता कि उनकी नस्ल के बारे में भी वजाहत मौजूद है। बुखारी और मुस्लिम की मुतफ़क्का हदीस जिसके रावी अबू सईद खदरी रहमतुल्लाह है और जिसका मफहूम यह है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम से कहेंगे कि अपनी औलाद में से जन्नती और जहन्नमी अलग अलग कर दो, तो हर 1000 में से एक जन्नती और 999 जहन्नमी होंगे जो कि याजूज माजूज में से होंगे। यानी ये कौम याजूज माजूज बनी आदम में से ही है। मगर यहाँ एक सवाल दिमाग में आता है कि आखिर बनी आदम की इतनी कसीर तादाद याजूज माजूज की सफ़र में कैसे शामिल होगी। इससे पहले हमें याजूज माजूज कौम की ज़मीन पर मौजूदगी को समझना होगा कि आखिर वो कहाँ से आए। प्यारे दोस्तों, हम सब जानते हैं कि आज की मौजूदा आबादी सब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटों हाम, शाम और याफीस की नस्ल से है, क्योंकि तूफान नौ में सिर्फ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे ही जिंदा बचे थे और उन्हीं से आगे नस्ल बढ़ी। हाम से अफ्रीकी ममालिक के लोग, शाम से अरब और यहूद और याफीस से तुर्क या यूरोपी या सफ़ेद कौमें आगे बढ़ी। और याजूज माजूज की कौम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफीस की नस्ल से है और यह सफ़ेद फार्म कौम है। यूनान में याजूज माजूज की कौम को अश्कनास के नाम से भी जानते थे। प्यारे दोस्तों, 780 कबल मसीह में ये लोग कोहे काफ की पहाड़ियों से आते और जनूब पर हमला आवर हो जाते। ये कौम कोहे काफ और बहरे खिज़र के शिमाल में बड़ी तादाद में आबाद थी और वहाँ ये लोग काबिज थे और हर राह गुजर और ताजिर से ये लोग टैक्स भी वसूल करते थे। ये कौम खुद को खिज़र या कौम खिज़र भी कहती थी, इसीलिए कैस्पियन सी को बहरे खिज़र भी कहा जाता है, जो कि उसी कौम के नाम पर है। उनके कब्जे में जो इलाके थे वो मौजूदा मगरबी रूस से लेकर मौजूदा दौर के जर्मनी तक है। याजूज माजूज की ये कौम बिना किसी वजह के आसपास की कमज़ोर कौमों पर हमला आवर होकर वहाँ खूब लूट मार और कत्ल और गारत करती थी और बाकी बचे जिंदा लोगों को गुलाम बना लेती थी,
جن کو بعد میں یا تو کام کے لیے رکھ لیا جاتا یا غلام بنا کر بیچ دیا جاتا۔ لہذا دربند کے لوگوں نے انہی وجوہات کی بنا پر ذوالقرنین سے مدد مانگی، جیسا کہ آیت مبارکہ میں بتایا گیا ہے۔ پیارے دوستو، دربند کے لوگ اپنی تعمیرات لکڑی کے ذریعے کیا کرتے تھے، جبکہ ذوالقرنین کے دور میں فن تعمیرات عروج پر تھی اور پتھروں اور لوہے کے ذریعے بھی تعمیرات کی جاتی تھی۔ لہذا وہاں کے لوگوں نے ذوالقرنین سے درخواست کی کہ آپ ہمارے اور یاجوج ماجوج کے درمیان دیوار بنا دیں، جبکہ وہ مالی اور فوجی امداد بھی دینے کو تیار تھے۔ مگر اگلی آیت مبارکہ میں اللہ پاک نے کچھ یوں فرمایا، میرے اختیار میں پروردگار نے جو دے رکھا ہے بس وہی بہتر ہے، تم سے قوت طاقت سے میری مدد کرو اور میں تم اور ان کے درمیان ایک بند بنا دیتا ہوں۔ اس آیت مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ ذوالقرنین نے ان لوگوں کی التجا کو قبول کیا، جبکہ مال و متاع کی پیشکش کو رد کر دیا اور فرمایا تم لوگ صرف طاقت یعنی فوج کے ذریعے سے میری مدد کرو اور میں یاجوج ماجوج اور تمہارے درمیان ایک بند بنا لیتا ہوں۔ یہاں یہ بات غور طلب ہے کہ اس قوم نے دیوار بنانے کی التجا کی، مگر ذوالقرنین نے بند بنانے کی پیشکش کی، جس کی خصوصیت پانی کو روکنا ہے۔ مگر اس بند کو یاجوج ماجوج کے حملوں سے روکنے کے لیے بنایا گیا، جو اس وقت اس علاقے پر حملہ آور ہوتے تھے۔ پیارے دوستو، اس بند کے کئی دروازے موجود تھے اور حملے کے وقت ان دروازوں کو بند کر دیا جاتا تھا۔ آج کے دور میں بھی اس قلعے کی جنوبی دیواریں بہت حد تک مسمار ہو چکی ہیں، مگر شمالی دیوار کا 80% حصہ ابھی بھی موجود ہے۔ دیواریں چین کے بعد یہ دیوار پوری دنیا کی دوسری بڑی دفاعی دیوار ہے۔ اس قلعے سے آگے کے علاقے یعنی کوہ کاف کا علاقہ ذوالقرنین کی حکومت میں تھا، لہذا اس بند بننے کے نتیجے میں ان علاقوں کی بھی حفاظت ہو گئی۔ پیارے دوستو، اس سے مزید اگلی آیت میں رب کریم نے ارشاد فرمایا، مجھے لوہے کی چادریں لا کر دو، یہاں تک کہ اس نے دو پہاڑوں کے درمیان بند کھڑا کر دیا اور کہا اب دہکاؤ، حتیٰ کہ اسے آگ بنا دیا۔ تو کہا مجھے لا کر دو، میں اس پر پگھلا ہوا تانبا انڈیلوں گا۔ پیارے دوستو، اس آیت مبارکہ میں لوہے کی چادروں اور تانبے کا ذکر موجود ہے، جو کہ اس بند کی تعمیر کے دوران استعمال ہوا تھا، جبکہ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو بند ذوالقرنین نے بنایا تھا وہ صرف اور صرف لوہے اور تانبے کا ہے، مگر ایسا نہیں ہے، کیونکہ اس بند کے بناتے وقت مین دروازوں پر وافر مقدار میں لوہے اور تانبے کا استعمال کیا گیا۔ اب اس بند کا بیشتر حصہ کھنڈرات بن چکا ہے، مگر پھر بھی باقی حصہ اللہ پاک کے حکم سے قائم و دائم ہے۔ اسے اگلی آیت مبارکہ میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں، بس تو ان میں اس دیوار کے اوپر چڑھنے کی طاقت نہ تھی اور نہ ان میں سوراخ کر سکتے تھے۔ پیارے دوستو، جو بند ذوالقرنین نے بنایا، دربند کے لوگ اس بند کے چھت پر چڑھ کر اس کی حفاظت کرتے تھے، لہذا جب یاجوج ماجوج ان دیواروں پر چڑھنے کی کوشش کرتے تو ان کو پسپا کر دیا جاتا تھا، کیونکہ یاجوج ماجوج پتھر اور لوہے کی تعمیرات کے عادی نہ تھے اور نہ ہی اس کا کوئی توڑ جانتے تھے۔ اس سے اگلی آیت مبارکہ میں اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ صرف میرے رب کی مہربانی ہے، ہاں جب میرے رب کا وعدہ آئے گا تو اسے زمین بوس کر دے گا، بے شک میرے رب کا وعدہ سچا اور حق ہے۔ پیارے دوستو، اس قلعے کے لوہے کے بنے مرکزی دروازوں کا نام و نشان موجود نہیں اور جنوبی دیوار بھی زمین بوس ہو چکی ہے۔ مطلب اس آیت مبارکہ میں یہ واضح ہوا کہ قرآن کریم کی یہ پیشن گوئی اب سچ ثابت ہو چکی ہے اور یہ قلعہ اب زمین بوس ہوتا جا رہا ہے، جبکہ اکثر لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ جو بند ذوالقرنین نے تعمیر کیا تھا وہ آج بھی قائم ہے، جبکہ بخاری اور مسلم کی متفقہ حدیث مبارکہ میں بیان ہے، حضرت زینب بنت حجش رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ ایک دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ہاں ایسی حالت میں تشریف لائے کہ جیسے بہت گھبرائے ہوئے ہوں، اور پھر فرمانے لگے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، افسوس صد افسوس عرب کے اس شرف فتنے پر جو اپنی ہلاکت افرینی کے ساتھ قریب آ پہنچا ہے۔ آج یاجوج ماجوج کی دیوار میں اس قدر سوراخ ہو گیا ہے، یہ کہہ کر آپ نے انگوٹھے اور برابر والی انگلی کے ذریعے حلقہ بنایا۔ اس حدیث مبارکہ سے صاف طور پر واضح ہوتا ہے کہ یاجوج ماجوج کی قوم کا خروج حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ہونا شروع ہو گیا تھا، مطلب اس بند کی دیواروں میں سوراخ ہو گیا تھا اور یاجوج ماجوج نے اس قلعے کے بند میں سوراخ کرنے کا طریقہ سیکھ لیا تھا۔ اسلامی اور مغربی تاریخی حوالوں سے پتہ چلتا ہے کہ مسلمانوں کی فوجیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اس علاقے کی طرف بڑھی اور یاجوج ماجوج کی قوم یا قوم خضر کے ساتھ جنگ کی، جو کہ 100 سال پر محیط عرصہ ہے، جس کی ایک نشانی دربند اور داغستان کے علاقے میں صحابہ کرام کی قبریں ہیں، جو اسی یاجوج ماجوج کی فوج کے ساتھ لڑتے ہوئے شہید ہوئے۔ مگر مسلمانوں کے اندرونی خلفشار کی وجہ سے 100 سالہ یہ جنگی مہم اختتام پذیر ہو گئی۔ حدیث مبارکہ کے مزید حصے میں عرب کا بھی ذکر ہے کہ ان پر اس فتنے کا پہلا یا زیادہ اثر ہوگا، کیونکہ مسلمانوں میں عرب ہی وہ تھے جنہوں نے حضرت عمر کے دور میں ان یاجوج ماجوج سے جنگ کی تھی۔ پیارے دوستو، یاجوج ماجوج کی قوم کو تاریخ میں کئی نام سے جانا جاتا رہا ہے، مثلا یاجوج ماجوج، گوگ مگوگ، کیتھنز، اشکنازی اور قوم خضر۔
مسلم امہ اسے تاریخی حوالے میں خضر یا قوم خضر یا اشکنازی کے طور پر جانتی ہے۔ عبد الرحمن کے یہودی وزیر حسدی اور قوم خضر کے بادشاہ جوزف کے درمیان خط و کتابت کا بھی تاریخ میں ریکارڈ ملتا ہے۔ حسدی ایک یہودی تھا اور عبد الرحمن سوائم کا وزیر تھا۔ وہ یہ جاننے کا بہت شوق رکھتا تھا کہ بنی اسرائیل کے 10 قبیلوں میں سے کسی قبیلے نے کسی علاقے میں اپنی حکومت قائم کی ہے یا نہیں۔ یہ سوال اکثر وہ اپنے سفیروں سے کرتا رہتا تھا، مگر اسے 944 عیسوی میں ایک سفیر نے بتایا کہ ایک یہودی ریاست قسطنطنیہ سے 15 دن کے آبی سفر کی دوری پر موجود ہے، جسے الخضر کے نام سے جانا جاتا ہے، اور یہ قوم قسطنطنیہ کے ساتھ تجارت بھی کرتے ہیں، اور یہ بہت طاقتور قوم ہے، اور یہ آس پاس کی قوموں پر حملہ بھی کرتے رہتے ہیں۔ لہذا حسدی نے قوم خضر کے بادشاہ جوزف کو خط لکھا اور اس سے دریافت کیا کہ اس بات میں کتنی سچائی ہے، اور یہ کہ وہ بنی اسرائیل کے کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس خط کے جواب میں الخضر قوم کے بادشاہ جوزف نے جو کچھ لکھا وہ حیران کن تھا، کیونکہ جوزف نے بتایا کہ وہ بنی اسرائیل کے کسی بھی قبیلے سے تعلق نہیں رکھتا، بلکہ اس کی نسل یافیس اور ان کے بیٹے تکورما سے آگے بڑھی، جو کہ ترکوں کے باپ بھی کہلاتے ہیں۔ اس نے مزید بتایا کہ اس کے آباء و اجداد میں بلان نامی ایک بادشاہ تھا، جو کہ کفر کے نظام سے تنگ آ کر اپنی قوم سمیت یہودی ہو گیا۔ بلان بادشاہ نے یہودی علماء کو اپنی رعایا میں بلایا اور یہودیوں کو مزید پھیلایا اور ان کے لیے عبادت گاہیں بھی تعمیر کی۔ آج کے دور میں بھی کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہودیت اختیار نہیں کی جا سکتی اور صرف یہودی کا بیٹا یا بیٹی ہی یہودی ہو سکتے ہیں، جبکہ حقیقت میں ایسا بالکل نہیں ہے۔ اس کی واضح ترین مثال مشہور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی بیٹی ایوان کا ہے، جس نے ایک یہودی شخص سے شادی کی اور وہ عیسائی سے یہودی ہو گئی۔ اسی طرح اس دور میں بھی یہود اختیار کرنا کوئی عجیب بات نہ تھی۔ پیارے دوستو، بنی اسرائیل عرب نسل سے ہے اور ان کی رنگت گندمی مائل ہوتی ہے، جبکہ آج کے موجودہ دور کے یہودی سفید فام ہیں، اور اسی بادشاہ بلان کی نسل سے ہے جو پہلے کافر تھا اور بعد میں اس نے اپنی پوری قوم کے ساتھ یہودیت اختیار کر لی، جبکہ آج کے یہ سفید فام یہودی خود کو بنی اسرائیل سے ظاہر کرتے ہیں، اور اسی بنا پر یہودی ریاست اسرائیل کا قیام بھی کیا گیا ہے۔ سورہ انبیاء میں رب کریم ارشاد فرماتے ہیں، اور جس بستی کو ہم نے ہلاک کیا اس پر لازم ہے کہ وہاں کے لوگ پلٹ کر نہیں آئیں گے، اور یہاں تک کہ یاجوج ماجوج کھول دیے جائیں گے اور وہ ہر بلندی سے دوڑتے ہوئے آئیں گے۔ قرآن کریم کی مقدر آیات کے اندر جس بستی کے ہلاک ہونے کا ذکر ملتا ہے وہ یروشلم ہے، جس پر 2 بار قبضہ ہوا اور یہودی اس قبضے کے دوران دربدر ہو گئے، جبکہ اسی آیت مبارکہ کے مطابق پلٹ کے آنے سے مراد وہ یہودی دوبارہ اپنی حکومت قائم نہیں کر پائیں گے۔ اور دوست ہم دیکھتے ہیں کہ آج ایسا ہی ہوا ہے۔ جن یہودیوں نے اسرائیلی ریاست کا قیام بنی اسرائیل کے یہودی خود کو ظاہر کر کے کیا، وہ دراصل اسی بلان اور جوزف بادشاہ کی نسل سے ہے۔ مزید اگلی آیت مبارکہ میں یاجوج ماجوج کے کھول دینے اور ہر بلندی سے اترنے سے مراد یہ لوگ دنیا کے ہر اونچائی پر موجود ہوں گے۔ یہاں یہ بات سمجھنا ضروری ہے کہ میدان جنگ میں اونچائی کی جگہ پر قبضہ ہونا فتح یاب ہونے اور قبضے کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ لہذا اس آیت مبارکہ سے مراد یہ ہے کہ یاجوج ماجوج ہر بلندی پر موجود ہوں گے، اور وہ ہم آج کے دور میں دیکھتے بھی ہیں، اور آج ایسا ہی ہو رہا ہے۔ یہ یہودی لوگ دنیا کے تمام وسائل پر قابض ہیں۔ دنیا کے تمام بینکس، مالی وسائل، میڈیا ہاؤسز، فوڈ چینج، ریسٹورنٹ، غرض ہر اونچائی پر یہ لوگ موجود ہیں اور لوگوں کے ایمان پر حملہ آور ہو رہے ہیں۔ لوگوں کو ذہنی، نفسیاتی، سیاسی، مذہبی اور ہر طرح سے حملہ کر کے تباہ کر رہے ہیں، اور ہر بلندی پر ہوتے ہوئے لوگوں پر حملہ آور ہو رہے ہیں، اور یہی لوگ اپنے مسیح دجال کے منتظر ہیں اور اس کی فوج کے حصہ دار ہوں گے۔ پیارے دوستو، مجھے امید ہے کہ قرآن اور حدیث کے حوالوں کی روشنی میں یاجوج ماجوج کی حقیقت آپ بخوبی جان گئے ہوں گے۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کافی انفارمیٹو لگی ہوگی اور آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک کیجیے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں، تاکہ آپ اس طرح کی مزید اسلامی واقعات پر مبنی ویڈیو سے مستفید ہو سکیں۔